बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मक्का के एक ऐसे घराने में आंख खोलने वाला बच्चा जो अपनी दौलत, सखावत और फहम फरासत के हवाले से जाना पहचाना जाता था। उस बच्चे के वालिद वलीद का शुमार मक्का के मुमताज अफराद में होता था। वो मक्का से ताइफ तक फैले हुए बेशुमार बागात के मालिक थे। अहले मक्का उन्हें अल आदल और अल वहीद के अलकाबात से पुकारते थे। वो अरब का पहला शख्स था जिसने चोरी की सजा में हाथ काटने की तजवीज पेश की, जो बादअज़ां इस्लामी निजाम में भी शामिल हुई। फौजी महारत में भी वलीद का जवाब नहीं था। यूं उस बच्चे को दौलत और मज़कूरा खूबियों का सरमाया विरसे में मिला। बच्चे ने बड़े शाहाना अंदाज में परवरिश पाई। इसके बावजूद उसे मर्दाना खेलों और फनून हर्ब व ज़र्ब सीखने का जुनून था। उसने घुड़सवारी, शमशीर जनी और तीरंदाजी बचपन में ही सीख ली थी। कुश्ती और नेजाबाजी में भी उसका कोई सानी न था। लोग उसे मैदान का जादूगर कहते थे। इन खुदादाद सलाहियतों के मालिक का नाम खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो था। मैदान खेल का हो या जंग का, आप रजी अल्लाह ताला अन्हो अपनी जहानत और महारत से पासा अपने हक में पलटने के माहिर थे। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कुश्ती में मक्का के बड़े नामवर पहलवानों को पिछाड़ा। एक बार मक्का में कुश्ती के मुकाबले हो रहे थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो, जिनका शुमार शहर के नामवर कुश्ती लड़ने वालों में होता था, आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के मुकाबिल थे। दोनों एक दूसरे को पिछाड़ने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। मुकाबला काफी देर जारी रहा और फैसला नहीं हो रहा था। अचानक हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो का दाव चल गया। उन्होंने अपने मामूजाद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो को उठाकर पटखा, जिससे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो की पिंडली की हड्डी टूट गई और मैदान हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ रहा। कबूल इस्लाम से पहले हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश करते और मैदान जंग में मुसलमानों के खिलाफ पेश रहते थे। जंग ओहद में फतयाब मुसलमानों को शदीद नुकसान पहुंचाने वाले हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ही थे। जहानत, हाजिर दिमागी, हालात का तज्जिया करने और जंगी हिकमत अमली में आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को कमाल हासिल था। उसी जहानत, मामला फहमी और जंगी सूझबूझ ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को कुछ अरसे से अजीब जहनी कशमकश में मुब्तला कर रखा था। ये 628 ईस्वी का मौसम बहार था। पौधों पर कलियां फूल बनकर खिल रही थीं। बाजारों में रौनक बढ़ रही थी। हज का जमाना करीब आ रहा था, इसीलिए आरजी दुकानों और ठेलों ने शहर में चहल पहल बढ़ा दी थी। मगर अजीब बात थी कि इस बार बनी मखजूम का शहजादा खालिद कुछ उदास और खोया खोया था। वो शहर में मुनक्किद होने वाले जिस्मानी और जंगी खेल तमाशों के मुकाबलों से बिल्कुल लाताल्लुक था, जिनमें वो हमेशा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता था। उसकी सोच का महवर इस्लाम की हर रोज बढ़ती हुई ताकत थी। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो सोच रहे थे कि अब तक इस्लाम के मुखालिफिन ने मुसलमानों को मैदान जंग में 28 बार ललकारा है, मगर अपनी तमाम तर अददी बरतरी और बेहतर जंगी साजो सामान के बावजूद जिल्लत उठाई। कभी आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के जहन में जंग बदर का नक्शा फिरने लगता, जब मामूली हथियारों से लेस 313 मुसलमानों ने अबू जहल के लश्कर को शिकस्त फाश से हमकिनार किया था। कभी जंग ओहद में मुसलमानों की साबित कदमी और जानिसारी आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की आंखों में फिरने लगती, तो कभी हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो चश्मे तसव्वुर से मक्का के नाकाबिले शिकस्त पहलवान अज़कार को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों खाक चाटते हुए देखते। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का जहन और तजुर्बा बेसरो सामान मुसलमानों की उन अजीम फतूहात को समझने से कासिर था। कभी कभी आप सोचते कि क्या मुसलमानों के साथ कोई गैबी ताकत है? क्या मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई अल्लाह के रसूल हैं? उसी कशमकश में कई माह गुजर गए। सुलह हुदैबिया को 1 बरस बीत चुका था। मुआहिदा के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जानिसारों के साथ उम्रा के लिए मक्का में दाखिल हुए। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो उलझे जहन के साथ मक्का से निकल गए ताकि वो शहर में मुसलमानों के दाखिले का मंजर न देख सके। मक्का में 3 रोज कयाम के दौरान नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के भाई वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया, अफसोस खालिद मेरे पास नहीं आया। अगर वो आता तो हम उसका पुरतपाक खैर मकदम करते। खालिद जैसे शख्स को इस्लाम से दूर नहीं रहना चाहिए। एक दूसरी रिवायत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के कबूल इस्लाम के लिए दुआ फरमाई।
नाज़रीन, हजरत वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने भाई को बहुत ढूंढा मगर वो नहीं मिले। आखिर वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने भाई के नाम एक खत लिखा और एक शख्स को दिया कि ये खत खालिद को पहुंचा दो। दूसरी तरफ खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के दिल की क्या हालत थी और भाई के खत ने क्या कमाल दिखाया, इस हवाले से खुद हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मैं अक्सर सोचा करता था कि मुझे पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हर जंग और हर माज पर नाकामी क्यों होती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिल में यह ख्याल तकवीयत पकड़ता चला गया कि कोई गैबी ताकत मेरे दिल में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जगह बना रही है। पैगंबर इस्लाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उम्रा के लिए मक्का में तशरीफ लाए तो मैं वहां से निकल चुका था, जिस पर मेरे भाई ने मुझे खत लिखा जिसमें तहरीर था, मुझे ताज्जुब है कि तुम इस्लाम से इस कदर नफरत करते हो, हालांकि तुम्हारे जैसा अक्लमंद आदमी कभी इस्लाम से दूर नहीं रह सकता। मेरे भाई, गुमराही के अंधेरे से निकलकर हक की रोशनी में चले आओ। भाई का खत पढ़कर मेरे दिल की हालत बदल गई और मैं रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल करने को बेताब हो गया। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के दिल को किसी पल चैन नहीं था। आपने मक्का के कई बाअसर अफराद को हाल दिल सुनाया मगर किसी ने कबूल इस्लाम के हवाले से आपकी हौसला अफजाई नहीं की। फिर आपने दिल का हाल हजरत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो को सुनाया। वो कबूल इस्लाम के लिए आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का साथ देने पर राजी हो गए। यूं हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होने के लिए मक्का से मदीना रवाना हो गए। रास्ते में हुदा के मकाम पर उन हजरात की मुलाकात हजरत अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो से हुई जो हबशा से आ रहे थे। उन्होंने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा, अबू सुलेमान कहां का इरादा है? आपने फरमाया, वो कबूल इस्लाम के इरादे से मदीना जा रहे हैं। हजरत अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने बताया कि वो भी यही इरादा रखते हैं। 31 मई 628 ईस्वी का दिन इस्लामी तारीख में बेहद अहमियत रखता है। उस दिन इस्लाम के दो अजीम जर्नैल खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो और अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए। सबसे आगे हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो, उनके पीछे अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके बाद उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो थे। हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दूर से आते देखा तो तबस्सुम फरमाया और उस वक्त तक मुस्कुराते रहे जब तक ये तीनों हजरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं पहुंच गए। उन्होंने आकर खिदमत अक़दस में सलाम अर्ज किया और कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। नाज़रीन, सुलह हुदैबिया के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत व तबलीग का दायरा अरब के दूर दराज इलाकों और दीगर ममालिक तक बढ़ाने का फैसला किया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को इस्लाम के दावतनामे देकर गैर मुस्लिम अरब रईसों और पड़ोसी बादशाहों की तरफ रवाना फरमाया। उसी सिलसिले में एक खत हजरत हारिस बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ बसरा के ईसाई हाकिम हारिस बिन शिमर को भी भिजवाया गया। जब हारिस बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो बल्का के इलाका मोता पहुंचे तो वहां के ईसाई हाकिम शर्जील बिन उमर ने आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को गिरफ्तार कर लिया और सिफारती आदाब व अखलाकियात की धज्जियां उड़ाते हुए हजरत हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो को बेदर्दी से शहीद कर डाला। जब हजरत हारिस बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत की खबर रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद दुखी हुए। आपने हजरत जैद बिन हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो को 3000 मुजाहिदीन के साथ हजरत हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो के खून का हिसाब लेने के लिए मोता की तरफ रवाना फरमाया। ये 8 हिजरी का वाकया है। लश्कर रवाना फरमाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दुश्मन से लड़ते हुए जैद शहीद हो जाएं तो लश्कर इस्लाम हजरत जाफर बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हो की जेर क़यादत लड़े। अगर हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हो भी राय खुदा में जिहाद करते हुए जामे शहादत नोश कर लें तो इस्लामी फौज की क़यादत हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा संभाल लें। अगर वो भी खाले के हकीकी से जा मिलें तो मुसलमान जिसे चाहें सालारे लश्कर चुन लें। शर्जील बिन उमर को जब इस्लामी फौज रवाना होने की इत्तला मिली
تو اس نے زور و شور سے جنگی تیاریاں شروع کر دی، ساتھ ہی روم کے بادشاہ سے مدد طلب کی جو اتفاق سے ایک بڑے لشکر کے ساتھ اسی علاقے میں موجود تھا۔ شہنشاہ روم نے 1,00,000 فوجی شرجیل کی مدد کے لیے بھیج دیے۔ اسلامی لشکر جب موتا کے قریب پہنچا تو اسے دشمن کی اتنی بڑی تعداد اور وسیع پیمانے پر جنگی تیاریوں کا پتہ چلا۔ صورتحال کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے بعض اصحاب رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے مشورہ دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حالات سے آگاہ کر کے مدینہ امداد کی درخواست کی جائے۔ اس موقع پر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں کو مخاطب کر کے کہا، اے لوگو، ہمیں دشمن کی تعداد کی کیا پرواہ، ہماری تو دلی خواہش ہے کہ اللہ کے دین کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دیں اور شہادت کا درجہ پائیں۔ ہمارا بھروسہ تو صرف اللہ پر ہے، اٹھو، اللہ کا نام لو اور 2 کامیابیوں، فتح یا شہادت میں سے ایک حاصل کر لو۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی تقریر سن کر مجاہدین دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ آسمان حیران تھا اور دنیا کی عسکری تاریخ پریشان تھی۔ ایک طرف 3,000 مسلمان تھے اور دوسری طرف بہترین جنگی ساز و سامان سے لیس 1,25,000 سے اوپر رومی اور عرب عیسائی فوجیوں کا جم غفیر تھا۔ مجاہدین کافروں کے لشکر پر اس شدت و بہادری سے جھپٹے کہ دشمن کی صفیں الٹ کر رکھ دی۔ سالار لشکر حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ دشمنوں کو ختم کرتے ہوئے ان کی صفوں میں دور تک چلے گئے۔ آخر بے شمار کافر سپاہیوں نے انہیں گھیر لیا، مگر اللہ کے اس سپاہی نے جام شہادت نوش کرنے سے پہلے دشمن کی لاشوں کے ڈھیر لگا دیے۔ اسلامی فوج کی قیادت حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے سنبھال لی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ایک ہی حملے میں سینکڑوں دشمنوں کو ہلاک کرتے گئے، مگر مشکل یہ تھی کہ کفار کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ ان کا ایک سپاہی مرتا تو اس کی جگہ 10 تازہ دم سپاہی مقابلے پر آ جاتے۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ جرأت و بہادری کی نئی تاریخ رقم کر رہے تھے۔ ایک دشمن نے اچانک حملہ کر کے آپ کا دایاں بازو شہید کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار بائیں ہاتھ میں سنبھال لی اور اسی جوش و جذبے کے ساتھ لڑتے رہے۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک بازو سے لڑتے دیکھ کر دشمنوں کی ہمت بڑھی، انہوں نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو گھیرے میں لے کر آپ کا دوسرا بازو بھی شہید کر دیا۔ پھر اس مرد مجاہد پر بیک وقت کئی وار ہوئے اور آپ کی آرزو شہادت بھی پوری ہو گئی۔ ناظرین، حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلامی لشکر کی کمان سنبھالی۔ آپ نے قیادت سنبھالتے ہی دشمن پر ایسے غضبناک وار کیے کہ جو سامنے آیا جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ دشمن آپ کا غیظ و غضب دیکھ کر دور سے تیر و نیزہ اور برچیوں سے وار کرنے لگا۔ اسی دوران ایک کافر کی پھینکی ہوئی برچی آپ کے سینے میں لگی اور یوں اسلامی لشکر کا تیسرا سپہ سالار بھی رتبہ شہادت پر فائز ہوا۔ اب اللہ کے سپاہیوں نے بنی مخزوم کے نامی گرامی بہادر اور فنون حرب و ضرب کے ماہر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر لشکر چن لیا۔ اپنی آنکھوں کے سامنے رسول خدا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منتخب کردہ 3 سپہ سالاروں کی شہادت نے آپ کو اس قدر مشتعل کر دیا تھا کہ آپ دشمن کی تعداد کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے ہر قسم کی احتیاط بالائے طاق رکھتے ہوئے دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ دشمن جائے پناہ ڈھونڈنے لگا، جو سامنے آیا جان سے گیا۔ آپ کے غیظ و غضب، زور بازو اور حملے کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس روز لڑتے لڑتے دشمن پر 9 تلواریں توڑ دی۔ 10ویں تلوار نے اس روز لڑائی کے اختتام تک آپ کا ساتھ نبھایا۔ اگلے روز حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک حیرت انگیز جنگی چال چلی۔ ایک روز پہلے جو مجاہدین اگلی صفوں میں لڑ رہے تھے انہیں پیچھے لے گئے، دونوں بازوؤں پر لڑنے والے سپاہیوں کو بھی باہم بدل دیا۔ اس سے ایک فائدہ تو یہ ہوا کہ سامنے کے تازہ دم مجاہدین نے دشمن پر بڑا ہی زوردار حملہ کیا۔ دوسرا، نئے چہرے اور ان کا جوش و ولولہ دیکھ کر دشمن سمجھا کہ مسلمانوں کو تازہ دم فوجی دستوں کی مدد پہنچ گئی ہے۔ یہ سوچ کر رومیوں اور عیسائیوں کے چھکے چھوٹ گئے۔ اسی دوران دائیں پہلو کے سالار قطبہ بن قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ داد شجاعت دیتے ہوئے دشمن کے قلب میں جا گھسے اور دیکھتے ہی دیکھتے دشمن فوج کے سپہ سالار کو مار گرایا، جس سے دشمن کا رہا سہا حوصلہ بھی جاتا رہا اور وہ گھبرا کر پسپا ہو گئے۔ ناظرین، ادھر موتا کے مقام پر تاریخ عالم کی حیرت انگیز جنگ جاری تھی۔
उधर मदीना मुनव्वरा में रसूल खुदा इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के साथ मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मैदान जंग का नक्शा आपकी आंखों के सामने कर दिया, जिसे देखकर आपकी आंखों से आंसू रवां थे और आप मैदान जंग का आंखों देखा हाल बयान फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब झंडा जैद ने संभाल लिया, वो शहीद हुए। अब झंडा जाफर ने उठाया, वो भी अल्लाह को प्यारे हो गए। अब झंडा अब्दुल्ला बिन रवाहा ने थामा और उन्होंने भी जान राह अल्लाह में कुर्बान कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक लम्हा को रुके और फिर फरमाया, अब झंडा उठाया अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार ने और उसको फतह हासिल हुई। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ दुआ के लिए उठा दिए और अल्लाह के हुजूर यूं दुआगो हुए, ऐ अल्लाह, खालिद तेरी तलवार है, इसे हमेशा फाते रखना। नाज़रीन, यही वो मार्का हक व बातिल था जिसमें हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी बेमिसाल शुजात, हैरान कुन जंगी हिकमत अमली और कयामत खेज तलवारबाजी के बायस रसूल खुदा इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सैफुल्लाह का लक़ब पाया। नाज़रीन, मक्का के गिरदो नवा में बहुत से बुत कदे थे, जिनमें सबसे बड़ा बुत अज़ा का था। अज़ा को मुशरिकीन ताकत और खुशहाली की देवी जानते थे। मुशरिकीन पत्थर की उस लाचार देवी के हुजूर ताकत के उसूल और माली आसूदगी हासिल करने के लिए चढ़ावे चढ़ाते और गिड़गिड़ाते थे। अज़ा का बुत वादी नखला के एक मोबिद में रखा था, जो मक्का से 10 मील दूर बुस्तान आमिर के बाग में वाक़ था। उस मोबिद का इंतजाम बनु शेबान के सपुर्द था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ा का बुत तोड़ने के लिए हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को मुकर्रर फरमाया। यूं आप रजी अल्लाह ताला अन्हो 30 फौजियों के साथ वादी नखला की तरफ रवाना हुए। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो 25 रमजानुल मुबारक को उस मोबिद में दाखिल हुए और सामने चबूतरे पर रखा अज़ा का बुत एक ही वार में जमी बोस कर दिया और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर खबर दी कि अज़ा को खाक में मिला आया हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं खालिद, तुम अज़ा तक नहीं पहुंच सके, वापस जाओ और असली बुत को तोड़ो। दरअसल मुशरिकीन ने ताकत की देवी की हिफाजत के लिए 2 बुत बना रखे थे, एक असली और दूसरा नकली। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म पाकर फौरन वापस पलट आए। आपको वापस आते देखकर मोबिद का परोहत दासियों समेत भाग गया। जाते जाते वो अज़ा के गले में तलवार लटका गया कि ताकत की देवी खुद ही हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो से निमट लेगी। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो अज़ा के असली बुत को तोड़ने के लिए आगे बढ़े तो एक लड़की ने बाजू फैलाकर आपका रास्ता रोक लिया। आपने पहले वार में ही उसके सर को तन से जुदा कर दिया और दूसरे वार से खुशहाली और ताकत की देवी पाश पाश कर दी। फतह मक्का से 15 रोज बाद हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली कि बनु सकफ का हुक्मरान आसपास के साथियों के साथ मिलकर मुसलमानों के साथ फैसला कुन जंग की तैयारी में मसरूफ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12,000 मुजाहिदीन के साथ उस खतरे से निमटने के लिए 27 जनवरी 630 ईस्वी को मक्का से रवाना हुए और 31 जनवरी को हुनैन के करीब एक गहरी वादी में उतर गए। मालिक बिन औफ ने मुसलमानों की आमद की खबर पाकर इंतहाई चालाकी से काम लेते हुए अपनी फौज को वादी के पेचो खम में यूं छुपा दिया था कि मुसलमानों को उसकी कानो कान खबर न हुई। 1 फरवरी 630 ईस्वी को इस्लामी लश्कर का हर अव्वल दस्ता, जिसकी कयादत हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो कर रहे थे, घात में छुपे दुश्मन से बेखबर वादी हुनैन के तंग धर्रे में दाखिल हुआ। ताक में बैठे दुश्मन ने उस पर तीरों की बारिश कर दी। मुसलमानों के लिए यह हमला कतई गैर मुतवक्किल था। दूसरी तरफ मुजाहिदीन का दस्ता जिस रास्ते में दाखिल हो चुका था वो बेहद तंग था। मुजाहिदीन पर कई अतराफ से बेतहाशा तीर बरस रहे थे। मुसलमानों को संभलने का मौका नहीं मिल रहा था। नतीजतन हर अवल दस्ते में भगदड़ मच गई। घोड़े बेकाबू होकर उलट पड़े। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो अपने सिपाहियों को पुकार रहे थे, मगर ऐसा शोर और अफरा तफरी मची थी कि कोई आपकी आवाज नहीं सुन रहा था। साथ ही आप रजी अल्लाह ताला अन्हो चंद साथियों की मदद से हमलावरों को रोकने की कोशिश में लगे हुए थे। आपकी तवज्जो बटी हुई थी। दुश्मन निशाना ताक कर आप पर तीर बरसा रहा था। कई तीर आपके जिस्म में उतर चुके थे, मगर आप डटे हुए थे। आखिर ज्यादा खून बह जाने के बायस आप बेहोश होकर घोड़े से गिर गए।
उस दौरान हर अव्वल दस्ते के पीछे आता इस्लामी लश्कर भी उस तंग रास्ते में दाखिल होकर घात लगाए दुश्मन के तीरों की जद में आ चुका था। इस्लामी लश्कर अभी नागहानी बरसते तीरों से न संभला था कि शिकस्त खाकर पसपा होता हर अव्वल दस्ता उससे टकराया। इस्लामी लश्कर में शदीद अफरा तफरी फैल गई और सिपाही इधर उधर भागने लगे। उस वक्त अगर कोई मैदान जंग में साबित कदम था तो वो रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके चंद जानिसार सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन, जिनमें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम और हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो शामिल थे। नाजरीन, उस वक्त चंद मुसलमान सिपाही भाग रहे थे और दुश्मन उनका ताकुब कर रहा था। उस नाजुक मौका पर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने कमाल जुर्रत से काम लेते हुए हमलावर दस्ते के सालार को मार गिराया। कई सहाबा पलट कर उस दस्ते पर टूट पड़े। जबरदस्त झड़प के बाद बनु सकफ का ये दस्ता भाग खड़ा हुआ। अब जंग का पांसा पलटने लगा था। उसी दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह डरे में पड़े जख्मों से चूर बेहोश बनी मखजूम के शहजादे खालिद बिन वलीद पर पड़ी। आपने जब देखा तो फौरन उनके पास तशरीफ ले गए और उनके जिस्म पर सर से पांव तक फूंक मारी, जिस पर हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आंखें खोल दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो की आंखों में आंखें डालकर फरमाया, खालिद उठो, खालिद उठो, मुसलमानों को तुम्हारी जरूरत है। खालिद फौरन उठ खड़े हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के जिस्म से तीर निकालकर पट्टी बांध दी गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के जिस्म में एक नई रूह फूंक दी थी। आप उठ खड़े हुए, तलवार संभाली और घोड़े पर सवार होकर दुश्मन पर टूट पड़े। जिस्म पर बेशुमार जख्म थे, मगर इस मर्दे मैदान का जज्बा आसमान को छू रहा था और उनका घोड़ा सबसे आगे दुश्मन की सफों में बिजली की मानिंद दौड़ रहा था। दुश्मन खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के वार से बचने के लिए चुपते फिरते थे, मगर उन्हें कहीं अमान न मिलती थी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का लिबास खून से सुर्ख हो रहा था, मगर आप रजी अल्लाह ताला अन्हो उस मुहिम में दलेरी और जमा मर्दी की तारीख अपनी तलवार से यूं तहरीर कर रहे थे कि दुश्मन हवास खो रहा था। हरीफ कबाइल के कई नामवर सरदार हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथों मारे गए। दुश्मन पर हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो की इतनी दहशत बैठी कि कुछ ही देर बाद दुश्मन आगे आगे भाग रहा था और हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो का दस्ता उनके ताकुब में था। नाजरीन, ये नवंबर 630 ईस्वी की बात है। 30,000 फौजियों पर मुश्तमिल इस्लामी लश्कर सरवर दो आलम इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मशहूर शहनशाह हरकल की सरकोबी के लिए शाम के सरहदी मकाम तबूक में खैमजन था। नाजरीन, रूमी बादशाह हरकल जो 40,000 अफवाज के साथ इस्लामी सल्तनत पर फैसला कुन हमले के बारे में सोच रहा था, तबूक में इस्लामी लश्कर की खबर पाकर परेशान हो गया। जब उसे ये इत्तला मिली कि खुद रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लामी लश्कर की क़यादत फरमा रहे हैं, तो मारे खौफ के उसके आसाब जवाब दे गए। यूं रूमी लश्कर बगैर लड़े ही अंदरूने मुल्क बिखर गया। रूमी लश्कर के फरार से गिरदो नवा के गैर मुस्लिम सरदारों और कबाइल पर इस्लामी लश्कर की धाक बैठ गई और वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अपनी इताअत व फरमाबरदारी का यकीन दिलाने लगे। मगर दोमता अल जंदल का हाकिम अकीदर बिन अब्दुल मालिक बहुत मगरूर और बददिमाग था। उसने न सिर्फ बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिरी नहीं दी, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मनी का पैगाम भेजा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस गुस्ताख के मुकाबले के लिए हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को मुंतखब किया। साथ ही हिदायत फरमाई कि अकीदर को जिंदा पकड़ कर लाना है। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामील में 400 सवारों के साथ दोमता अल जंदल की तरफ रवाना हो गए। सहराई रास्ता बेहद दुश्वार गुजार था। लोग उस सहरा को अबूर करना मौत को दावत देने के मुतरादिफ समझते थे। गर्मी बला की थी, प्यास से जान निकली जा रही थी। आप जज्बाए इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरशार अपने सवारों की हिम्मत बढ़ाते उस सहरा का सीना चीरते बड़े चले जाते थे।
آخر آپ کے عزم نے صحرا کو شکست دی اور آپ دومتا الجندل کے نوا میں پہنچ گئے۔ یہاں سے شہر کی فصیل صاف نظر آ رہی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ساتھیوں کو رکنے کا حکم دیا اور خود ذہن میں عقیدر کو زندہ پکڑنے کے منصوبے سوچتے ہوئے چند سواروں کے ساتھ آگے بڑھ گئے۔ ناظرین، عین اسی وقت اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ شہر کا دروازہ کھلا اور شکار کا شوقین عقیدر چند سواروں کے ساتھ نمودار ہوا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سمجھ گئے کہ ابھی عقیدر مجاہدین کی آمد سے بے خبر ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کے مطابق شکار کے لیے نکلا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں آگے بڑھنے دیا۔ جیسے ہی وہ لوگ شکار میں مشغول ہوئے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بد دماغ شکاری کو گھیر لیا۔ ابھی عقیدر صورتحال کو سمجھنے کی کوشش ہی کر رہا تھا کہ آپ نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ گھوڑا طوفان کی طرح عقیدر کے گھوڑے کی طرف بڑھا اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے طاقتور ہاتھوں سے پلک جھپکتے میں عقیدر کو اس کے گھوڑے سے اچک لیا۔ شکاری خود شکار ہو گیا تھا۔ عقیدر کو باندھ کر اسی کے گھوڑے پر ڈال دیا گیا۔ پھر واپسی کا سفر شروع ہوا اور آخرکار حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے حسب ہدایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عقیدر کو خدمت اقدس میں حاضر کر دیا۔ ناظرین، عقیدر نے اپنے رویے پر معافی مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اس شرط پر رہا کر دیا کہ وہ خود مدینہ میں حاضر ہو کر شرائط صلح پیش کرے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں چند روز مزید قیام فرمایا اور دسمبر 630 عیسوی کو مدینہ منورہ واپس تشریف لائے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، یہ وہ وقت تھا جب مسلمان اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غم میں نڈھال تھے۔ ان کے حواس اور حوصلے بکھر گئے تھے، ان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ساتھ چھوڑ گئی تھی۔ ایک حشر کا سما اور افراتفری کا عالم تھا۔ ان نازک حالات نے مدینہ کی نوخیز اسلامی سلطنت کو سنگین نوعیت کے مسائل سے دوچار کر رکھا تھا۔ یہ مسائب اس قدر گھمبیر تھے کہ خدا نخواستہ سلطنت اسلامیہ کا وجود ہی خطرے میں نظر آنے لگا تھا۔ اکابرین اسلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حالات کی ذمہ داری حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے کاندھوں پر ڈال دی تھی۔ اگرچہ اپنے پیارے رفیق نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جدائی پر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا دل بھی خون کے آنسو رو رہا تھا، مگر حالات اس بات کے متقاضی تھے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہمت اور حوصلے سے کام لیتے ہوئے مدینہ کی نوزائیدہ اسلامی ریاست کو بچائیں۔ چونکہ اس وقت ایک طرف تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کے غم نے مسلمانوں کو ہوش و حواس سے بیگانہ کر رکھا تھا، تو دوسری طرف کفار اور منافقین نے اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اسلام اور اسلامی ریاست کو مٹانے کے ناپاک ارادے باندھ رکھے تھے۔ کئی قبائل جن کا ایمان ابھی پختہ نہیں تھا یا پھر انہوں نے دل سے اسلام قبول نہیں کیا تھا، نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کی خبر سن کر مرتد ہو گئے تھے۔ متعدد جھوٹے نبی بن بیٹھے، کوئی زکوٰۃ دینے سے انکاری تھا تو کوئی دیگر ارکان اسلام سے فرار حاصل کرنا چاہتا تھا۔ غرض ہر طرف افراتفری کا عالم تھا۔ ایسے بدترین حالات میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے خود کو سنبھالا اور بے مثال ہمت و حوصلے سے کام لیتے ہوئے اسلام کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے والے اس طوفان کے سامنے ڈٹ گئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام دشمنوں، فسادیوں اور نبوت کے جھوٹے دعویداروں سے نمٹنے کے لیے 11 لشکر تشکیل دیے، جن میں پہلے لشکر کا سپہ سالار بنی مخزوم کا شہزادہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ ناظرین، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے طلیحہ بن خویلد کی خبر لینے کا فیصلہ کیا۔ اس بےہودہ اور کذاب شخص نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کر رکھا تھا۔ طلیحہ بن خویلد ایک فریب کار اور مکارانہ باتیں بنانے میں ماہر شخص تھا۔ اس نے اپنی چکنی پرفریب اور سحر انگیز باتوں سے بہت سے لوگوں کے ذہنوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اس فتنہ کو جلد از جلد ختم کرنا چاہتے تھے، بس آپ کوچ پر کوچ کرتے اور ہفتوں کا سفر دنوں میں طے کرتے بلائے ناگہانی کی طرح جھوٹوں کے سردار طلیحہ بن خویلد کے سر پر جا پہنچے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی طلیحہ بن خویلد اور اس کے حواریوں کے ساتھ کئی لڑائیاں ہوئیں۔ یہ بڑے ڈھیٹ لوگ ثابت ہوئے۔
ادھر شکست کھا کر بھاگتے، ادھر پھر سے جمع ہو کر مقابلے پر آ جاتے۔ آخر شکست پر شکست ایک طرف تو ان کے حوصلوں پر دراریں ڈالنے لگی اور دوسری طرف ان کی افرادی قوت کم ہونے لگی۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے طلحہ بن خویلد نے اپنی ساری قوت یکجا کر کے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سے فیصلہ کن لڑائی کا ارادہ کر لیا۔ خود جناب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ یہی چاہتے تھے کہ اس کذاب کے سارے ہواری ایک جگہ جمع ہوں تو آپ اس فتنہ کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں۔ آخر وہ وقت بھی آ گیا جب حق و باطل آمنے سامنے تھے۔ پھر کیا تھا، اللہ کی تلوار بجلی کی طرح حرکت میں آئی اور ایک ہی حملے میں بے شمار دشمن خاک و خون میں لوٹنے لگے۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کی دیکھا دیکھی مجاہدین بھی اللہ کا نام لے کر دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ اسلامی لشکر کا یہ حملہ اس قدر شدید اور جان لیوا تھا کہ طلحہ بن خویلد اور اس کے ہواری جان بچانے کے لیے بھیڑ بکریوں کی طرح ادھر ادھر بھاگنے لگے، مگر ان کے لیے آج کسی طرف امان نہ تھی۔ ان کی اکثریت ماری گئی۔ طلحہ بن خویلد خود حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں ذلت آمیز شکست کھا کر جان بچانے کے لیے شام کی طرف بھاگ نکلا۔ ناظرین، ایک روایت کے مطابق بعد ازاں طلحہ بن خویلد توبہ کر کے سچے دل سے مسلمان ہو گیا تھا اور اس نے باقی زندگی مسلمان کی حیثیت سے بسر کی اور اسی حالت میں دنیا سے رخصت ہوا۔ ناظرین، طلحہ بن خویلد سے نمٹنے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے مالک بن نویرہ کا رخ کیا۔ یہ شخص قبیلہ بنو تمیم کا سردار تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد زکوٰۃ دینے سے منکر ہو گیا تھا اور مسلمان لشکر کے خلاف لڑنے پر آمادہ تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی سپہ سالاری میں مسلمان مجاہدین نے مالک بن نویرہ پر حملہ بول دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے بزدلوں اور مرتدوں کا یہ ٹولہ میدان چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ بھاگنے والوں میں سے اکثریت مجاہدین کے ہاتھوں ماری گئی۔ اس مارکہ میں مارے جانے والوں میں خود مالک بن نویرہ بھی شامل تھا۔ اسلام کا ایک اور دشمن اپنے حواریوں سمیت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچا۔ ناظرین، اب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمہ کذاب کے ساتھ دو دو ہاتھ کرنے کا فیصلہ کیا۔ مسلمہ کذاب انتہائی جھوٹا، مکار اور فریبی شخص تھا۔ اس بد فطرت کی فریبکاریوں کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس نے نہ صرف معاذ اللہ نبوت کا جھوٹا دعویٰ کر رکھا تھا، بلکہ اس بےہودہ شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ بہتان لگایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنا سانجی اور شریک بنا رکھا تھا۔ اس نے اپنا ایک باقاعدہ لشکر تشکیل دیا جو نہ صرف تعداد کے لحاظ سے ایک بڑا لشکر تھا بلکہ جدید اور وافر جنگی سامان سے بھی لیس تھا۔ ناظرین، اصل میں اس کذاب کی سرکوبی کے لیے خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر کیا تھا اور ان کی مدد کے لیے حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ کو روانہ کیا تھا اور فرمایا کہ جب تک حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ وہاں نہ پہنچیں مسلمہ کے ساتھ جنگ نہ چھیڑی جائے، مگر حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جوش میں آ کر حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ کے آنے سے پہلے ہی مسلمہ کذاب کی فوج پر حملہ کر دیا۔ ایک تو حضرت اکرمہ کے پاس فوجیوں کی تعداد بہت کم تھی، دوسرا وہ بہت زیادہ جنگی تجربہ بھی نہیں رکھتے تھے، جس وجہ سے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمہ کذاب کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ بالکل یہی غلطی حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ نے دہرائی اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے پہنچنے سے پہلے ہی دشمن سے جا ٹکرائے۔ اس لڑائی کا نتیجہ بھی شکست کی صورت میں ہوا۔ دو مسلمان سپہ سالاروں کو شکست دے کر ایک طرف تو مسلمہ کذاب اور اس کے لشکریوں کے حوصلے بڑھ گئے تھے، تو دوسری طرف اس نے یہ دلیل دینا شروع کر دی تھی کہ اگر وہ نعوذ باللہ برحق نبی نہ ہوتا تو حضرت اکرمہ اور حضرت شرجیل جیسے جلیل القدر اصحاب اس سے ہرگز شکست نہ کھاتے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سادہ لوگ اس کذاب کے جھانسے میں آسانی سے آنے لگے، جن کی بدولت اس کی فوجی اور سیاسی قوت بڑھنے لگی۔ اب اس کذاب کے فتنے کا فوری خاتمہ بہت ضروری ہو گیا تھا۔ ناظرین، ان حالات کا اندازہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی تھا، جنہیں اب خلیفہ اول کی طرف سے اس کذاب کے خاتمہ کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ اس لیے آپ برق رفتاری سے منزلوں پر منزلیں طے کرتے مسلمہ کذاب کے سر پر آ پہنچے۔
अकरबा के मकाम पर दोनों की फौजें आमने सामने थीं। जब मुसैलमा कज़्ज़ाब को हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के आने की खबर हुई तो वो 40,000 फौजियों के साथ मैदान जंग में उतरा। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने एक ऊंची जगह पर अपने लश्कर को रोक लिया। यहां से आप दुश्मन पर अच्छी तरह नजर रख सकते थे। मुसैलमा कज़्ज़ाब ने अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया। दाएं हिस्सा की सिपा सलारी निहार और रिजाल के सपुर्द की, बाएं हिस्से का सरदार हुक्म बिन तुफैल को मुकर्रर किया, जबकि कल्ब की क़यादत खुद संभाल ली और जंग के लिए तैयार हो गया। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने सबसे पहले मुसैलमा कज़्ज़ाब और उसके पैरोकारों को दीन हक की दावत दी। जवाब में मुसैलमा कज़्ज़ाब ने मुसलमानों को अपने खुद साख्ता दीन की तरफ बुलाया। फिर दोनों लश्कर आमने सामने सफारा हो गए। मुसैलमा कज़्ज़ाब एक फरेबी और मक्कार शख्सी नहीं बल्कि बतौर जंगी माहिर के उसने बड़ा नाम पैदा किया था। उसने जंग की चाल चली ताकि मुजाहिदीन थक जाएं तो उन पर दाएं बाएं से तूफानी हमले करके तहस नहस कर दिया जाए। इसके बरक्स हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने सामने से सीधा हमला करने का फैसला किया। ताहम आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक तरफ अबू हुज़ैका रजी अल्लाह ताला अन्हो थे तो दूसरे बाजू की कमान ज़ैद बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो संभाले हुए थे, जबकि कल्ब की क़यादत हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने खुद अपने हाथ में रखी। ये 632 ईस्वी की बात है। दिसंबर आधे से ज्यादा गुजर चुका था। एक सुबह मुसैलमा कज़्ज़ाब और लश्कर इस्लाम के दरमियान ऐसी खूनरेज जंग का आगाज हुआ जिसकी मिसाल उससे पहले की इस्लामी तारीख में नहीं मिलती। कज़्ज़ाबी लश्कर की तरफ से दाएं तरफ के सिपा सालार निहार और रिजाल ने मुसलमानों को मुकाबले के लिए ललकारा। मुकाबले पर ज़ैद बिन खत्ताब आए। दोनों के दरमियान मर्दाना वार मुकाबला हुआ, मगर निहार और रिजाल ज़ैद बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथों मारा गया। फिर घुमसान का रन पड़ा। यूं लगता था जैसे फरीकैन फतह और शिकस्त के लिए नहीं बल्कि जिंदगी और मौत के लिए बरसरे पैकार हों। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो की क़यादत में मुजाहिदीन बढ़ चढ़कर मुर्तदीन पर हमलावर हो रहे थे और चाहते थे कि कज़्ज़ाबी लश्कर को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दें। दूसरी तरफ मुसैलमा कज़्ज़ाब अपने लश्कर को घुमा फिराकर दिफाई अंदाज में लड़ रहा था और चाहता था कि मुसलमान थक जाएं तो उन्हें घेरे में लेकर पीस डाले। कज़्ज़ाब की तरफ से दिफाई जंग के बावजूद जंग में बेपनाह शिद्दत पाई जाती थी। जमीन खून से सुर्ख हो रही थी। जमीन पर जा बजा लाशें बिखरे पड़े थे या जख्मी पड़े आहो बुक्का में मसरूफ थे। मुजाहिदीन चूंकि तादाद में कलील थे और उन्होंने जारहाना हिकमत अमली अपना रखी थी, इसलिए उन पर आहिस्ता आहिस्ता थकन गालिब आने लगी। मुसैलमा उसी लम्हे के इंतजार में था। उसने ताजा दम दस्ते जंग में भेज दिए जो यकायक दिफाई जंग छोड़कर मुजाहिदीन पर जारहाना हमले करने लगे। कज़्ज़ाबी लश्कर के ताजा दम दस्तों ने थके हारे मुजाहिदीन पर बेपनाह दबाव बढ़ा दिया। लश्कर इस्लाम हमलों की शिद्दत से पसपा होने लगा। मुसलमानों की पसपाई की वजह सिर्फ ये नहीं थी कि वो तादाद में कम थे और लड़ते लड़ते थक चुके थे। तारीख गवाह है कि मुसलमानों ने ऐसी बेशुमार जंगें लड़ी थीं जिनमें दुश्मन की तादाद उनसे कई गुना ज्यादा थी, मगर मुजाहिदीन ने अल्लाह के फजलो करम से उन्हें शिकस्त फाश दी। इस बार पसपाई की एक बड़ी वजह लश्कर इस्लाम में इख्तिलाफ का पैदा होना था। उस मौका पर मुहाजिरीन और अंसार इस बहस में पड़ गए कि उनमें से ज्यादा बहादुर कौन है। ये वो नाजुक वक्त था कि इस्लामी लश्कर दुश्मन की ताकत से ज्यादा अपनी नाइत्तेफाकी के बायस तबाही के धाने पर पहुंच चुका था। दुश्मन का दबाव मुसलसल बढ़ रहा था और इस्लामी लश्कर में शिकस्त के आसार पैदा होना शुरू हो गए थे। नाज़रीन, हजरत साबित बिन कैस रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत ज़ैद बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत हुज़ैका रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसे बहादुर और नामवर जंगजू जुरत और बहादुरी की नई तारीख रकम करते हुए जामे शहादत नोश कर चुके थे। उस लम्हे वो शख्स आगे बढ़ा जिसके बारे में अरब कहा करते थे कि वो जंग का पांसा पलटने और हारी हुई जंग जीतने में बेमिसाल है। वो शख्स आगे बढ़ा जिसके लिए रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ बुलंद करके दुआ मांगी कि परवरदिगार, खालिद तेरी तलवार है, इसे हमेशा फतह नसीब फरमाना। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उस नाजुक सूरत हाल में अपने हवास को मुजतमे किया। फिर महाजरीन और अंसार की बहादुरी का झगड़ा यूं निपटाया कि महाजरीन का लश्कर अलग बना दिया और अंसार का लश्कर अलग, बल्कि तीसरा लश्कर बदुओं का तश्कील दिया और फरमाया कि अब साबित करो कि तुम में से अल्लाह के ज्यादा करीब कौन है।
नाजरीन, अल्लाह के इस सिपाही ने इस्लामी लश्कर की कमजोरी को देखते ही देखते दुश्मन के लिए कैसी खौफनाक और तबाहकुन ताकत में बदल दिया था। फिर आप रजी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमानों से यूं मुखातिब हुए, अल्लाह के मुजाहिदों, हमने मैदान जंग में बाहमी इत्तेहाद को नजरअंदाज किया है। कोई नहीं बता सकता कि तुम में से कौन बहादुरी से लड़ा और कौन पहले भागा, मुहाजिर, अंसार या बद्दू। अब मैंने तीनों को अलग अलग कर दिया है। बहादुरी और बुजदिली का फैसला तानाजनी से नहीं, मैदान जंग में होगा। उठो और दुश्मन पर जवाबी हमला करो। अगर एक गिरोह पर दुश्मन का दबाव बढ़ जाए तो दूसरा उसकी मदद करे। हमें आज साबित करना है कि मुसैलमा की नबूवत झूठी है। याद रखो, अगर आज हम शिकस्त खा गए तो झूठी नबूवत तुम पर मुसल्लत हो जाएगी। हम मुसैलमा के गुलाम और हमारी औरतें मुर्तदीन की लौंडियां होंगी। नाज़रीन, हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के खिताब के बाद तमाम लश्कर ने कसमें खाई कि वो आखिरी दम तक दुश्मन से लड़ेंगे। फिर हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के हुक्म पर इस्लामी लश्कर अल्लाह अकबर के नारे लगाता हुआ दुश्मन पर टूट पड़ा। फरीकैन एक दूसरे को सफाई हस्ती से मिटाने के लिए बढ़ चढ़कर हमले कर रहे थे। कभी इस्लामी लश्कर का पल्ला भारी नजर आता तो कभी झूठे नबूवत के दावेदार मुसैलमा कज़्ज़ाब के फौजी मैदान मारते नजर आते। मौरिखीन के मुताबिक मुसलमानों को ऐसा सख्त और खूनरेज मार्का पहले कभी पेश नहीं आया था। मैदान लहू रंग हो गया था और हर तरफ लाशें बिखरी पड़ी थीं। नाज़रीन, हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के जहन ने सूरत हाल का तज्जिया किया तो एक ही बात समझ में आई कि जब तक मुसैलमा कज़्ज़ाब नहीं मारा जाता, दुश्मन को हराना मुहाल है। उस फैसले पर पहुंचकर हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने नजर मैदान जंग पर डाली और फिर अल्लाह का नाम लेकर तने तनहा दुश्मन पर टूट पड़े। जो सामने आया मारा गया। मुर्तदीन के कई नामी ग्रामी जंगजू हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हो की तलवार का निशाना बने। आप दुश्मन को मारते काटते मुर्तदीन के कल्ब तक जा पहुंचे और मुसैलमा कज़्ज़ाब को मुकाबले की दावत दी। कज़्ज़ाब, जो हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के गैज़ो गज़ब और जंगी महारत के हाथों अपने सूरमाओं को गाजर मूली की तरह कटते देख चुका था, घबराकर अपने मुहाफिजों के हल्के में लश्कर के मजीद अंदर चला गया। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने पलटकर मुजाहिदीन को यकदम हमला करने का हुक्म दिया और खुद मुसैलमा के मुहाफिज दस्ते पर टूट पड़े। मुसैलमा के मुहाफिजों का हल्का हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो की तलवार से तहस नहस हो गया। दुश्मन पलटकर भागा। मौरिखीन के मुताबिक ये लड़ाई इस कदर खूनरेज थी कि जिस घाटी में ये लड़ाई हो रही थी उसका नाम ही खून की घाटी पड़ गया। मुर्तदीन की एक बड़ी तादाद ने भागकर हदीकियतुर रहमान नामी बाग में पनाह ले ली। ये किला नुमा वसीओ अरीज बाग था जिसका दरवाजा बेहद मजबूत था। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो मुजाहिदीन के साथ दुश्मन का ताकुब करते हुए उस बाग के दरवाजे तक पहुंच चुके थे और सोच रहे थे कि मजबूत दरवाजे को कैसे खोला या तोड़ा जाए। उस दौरान एक बहादुर सिपाही बरा बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो आगे बढ़ा और उसने इसरार किया कि उसे बाग के अंदर फेंक दिया जाए ताकि वो बाग का दरवाजा खोल दे। जब बरा रजी अल्लाह ताला अन्हो का इसरार हद से बढ़ा तो उसे बाग की दीवार पर चढ़ा दिया गया। नाजरीन, उस अल्लाह के सिपाही ने अंदर कूदकर दर्जनों दुश्मन सिपाहियों का घेरा तलवार के जोर पर तोड़कर बाग का दरवाजा खोल दिया। फिर इस्लामी लश्कर सैलाब की मानंद बाग में दाखिल हो गया। यहां मुर्तदीन इस कसरत से मारे गए कि इस बाग का नाम ही हदीकियतुल मौत पड़ गया। नाजरीन, अब मुसैलमा कज़्ज़ाब को अपनी मौत साफ नजर आ रही थी। वो अपने चंद मुहाफिजों के साथ बाग से भाग निकलने की कोशिश में वहशी बिन हर्ब की बच्ची का निशाना बनकर शदीद जख्मी हो गया। कज़्ज़ाब अपने पेट से बच्ची निकालने की कोशिश कर रहा था कि अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आगे बढ़कर तलवार के एक ही वार से मुसैलमा कज़्ज़ाब का सर तन से जुदा कर दिया, जिसे देखकर बचा हुआ लश्कर सर पर पांव रखकर भाग खड़ा हुआ और यूं तारीख इस्लाम की खूनरेज तरीन जंग खत्म हो गई जो हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के फौजी कारनामों में एक यादगार कारनामे का इजाफा कर गई। नाजरीन, अब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो की नजरें हीरा पर लगी थीं। दरियाए फुरात के किनारे बसा ये शहर आतिश परस्तों यानी आग की पूजा करने वालों का गढ़ माना जाता था। उस इलाके पर अज़ादिबा नामी शख्स हुकूमत करता था। अज़ादिबा ने खुरनक नाम का एक ऐसा शानदार महल बनवा रखा था जिसकी मिसाल मदाइन से रूम तक नहीं मिलती थी। उस बेमिसाल महल के बागात दूर दूर तक फैले हुए थे। कहा जाता है कि उस महल से कसरा ईरान की ज़ियाफत तबा का सामान मुहैया किया जाता था।
جب مجاہدین اسلام نے کشتیوں میں سوار ہو کر اس شہر کا رخ کیا تو عزادبہ نے دریائے فرات کے پانی کا رخ نہروں کی طرف موڑنے کا حکم دے دیا۔ اس کام کی نگرانی کے لیے اس نے اپنے چہیتے بیٹے اور ولی عہد کو بھیجا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ اسلامی لشکر کی کشتیاں دلدل میں پھنس کر تباہ ہو جائیں۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جو ایک انتہائی ماہر جنگجو تھے، دشمن پر ہمیشہ نظر رکھتے تھے۔ عزادبہ کی چال جو ہی خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے علم میں آئی تو انہوں نے چند بجلی سفت سواروں کو خشکی کے راستے اس جگہ پہنچ کر دشمن کو تباہ کرنے کا مشن سونپ دیا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ سوار ریت کے بگولے اڑاتے اس قدر حیران کن رفتار سے بند باندھتے دشمن کے سر پر جا پہنچے کہ اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ اللہ کے ان سپاہیوں نے آن کی آن میں اس دشمن دستے کو خاک میں ملا دیا جس کی قیادت ہیرا کا ولی عہد کر رہا تھا۔ ناظرین، عزادبہ ابھی اپنے لاڈلے بیٹے کی موت پر سکتہ کی کیفیت میں تھا کہ اسے ایرانی شہنشاہ اردشیر کے مرنے کی اطلاع بھی مل گئی۔ یکے بعد دیگرے ان وحشت ناک خبروں نے عزادبہ کے حواس چھین لیے اور وہ اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر نامعلوم منزلوں کا رائی ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اسے آخری بار مدائن جانے والے راستے پر دیکھا گیا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جب خورنک کے شہرۂ آفاق محل میں پہنچے تو اسے اپنے مکینوں کی بے وفائی پر افسردہ اور اجڑا ہوا پایا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جب احتیاطاً ایک طویل چکر کاٹ کر ہیرا پہنچے تو اس کے دروازے کھلے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ وہ شہر میں داخل ہوئے تو پتہ چلا کہ شاہی افواج مسلمانوں سے خوفزدہ ہو کر مدائن کی طرف فرار ہو گئی ہیں۔ ہیرا فتح ہو چکا تھا مگر اس کے ارد گرد 4 مضبوط اور مشہور قلعے تھے جنہیں فتح کیے بغیر ہیرا پر قبضہ کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ یوں تو ان 4 قلعوں کے محافظ بہادر اور جابر جنگجو تھے مگر ان میں سے قصر ابن بغیرہ نامی قلعے کا قلعہ دار عبد المسیح بن عمروان 4 قلعوں کی اصل طاقت مانا جاتا تھا۔ اس کو عراق کا شہزادہ بھی کہا جاتا تھا۔ باقی 3 قلعہ دار اس کے زیر اثر تھے۔ عبد المسیح ایک حاضر دماغ، حاضر جواب، غیر معمولی دانشمند اور جرأت و حوصلہ میں بے مثال شخص تھا۔ اس وقت اس کی عمر تقریباً 100 سال تھی۔ بڑھاپے کے باعث اس کی کمر جھک چکی تھی مگر اس کی ہمت اور حوصلہ بدستور جمع تھا۔ ناظرین، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے قلعہ داروں کو قبول اسلام یا جزیہ کی ادائیگی کا پیغام بھیجا۔ جواب میں 4 نے متفقہ طور پر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور جنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے 4 قلعوں پر بیک وقت حملہ کر دیا۔ مجاہدین کو 4 جگہ شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ فریقین کے درمیان مقابلہ سخت تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ 4 قلعوں کو ایک ہی روز میں فتح کرنے کے خواہش مند تھے مگر قلعوں کی بلند فصیلوں سے مجاہدین پر تیروں اور منجنیقوں کے ذریعے مٹی اور پتھر کے گولے کی بارش ہو رہی تھی۔ دوسری طرف مجاہدین کے بلندی کی طرف چلائے جانے والے تیر اس طرف کارگر نہیں ہو رہے تھے۔ اس صورتحال سے دشمن کے حوصلے بلند تھے۔ ادھر یہ حالات خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی پوشیدہ نہ تھے۔ انہوں نے بغور صورتحال کا جائزہ لیا، پھر انہوں نے اپنے لشکر سے ماہر اور طاقتور تیراندازوں کو الگ کر لیا، پھر انہیں حکم دیا کہ وہ اپنی حفاظت کا خیال رکھتے ہوئے ممکنہ حد تک فصیل کے قریب ہو جائیں اور پھر اچانک تاک کر فصیل پر متعین دشمن کو نشانہ بنائیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی ماہرانہ جنگی حکمت عملی کے نتیجے میں دیکھتے ہی دیکھتے فصیل پر پہرا دیتے درجنوں سپاہی موت کے گھاٹ اتر گئے۔ تیر انداز مجاہدین کا یہ حملہ اس قدر اچانک، شدید اور مؤثر تھا کہ دشمن گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گیا۔ آخر 4 قلعوں کے دروازے کھل گئے اور مئی 633 کی ایک صبح خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور ہیرا کے سرداروں اور ان قلعہ داروں کے درمیان ایک معاہدہ پر دستخط ہوئے۔ معاہدے کے تحت ہیرا نے سالانہ 1,90,000 درہم ادا کرنے تھے جبکہ بدلے میں اسلامی فوج نے ہیرا کے تحفظ کی ذمہ داری قبول کی۔ ہیرا اور ان 4 قلعوں پر فتح پانے کے بعد خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے عرب سے باہر ہیرا کو پہلے اسلامی دارالحکومت کا درجہ دے دیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے یہاں کا نظم و نسق مقامی سرداروں ہی کے ہاتھ رہنے دیا اور اپنی ساری توانائیاں ارد گرد کے علاقہ کو فتح کرنے میں صرف کر دی۔ انہوں نے اسلامی لشکر کو کئی حصوں میں بانٹ کر آس پاس کے سارے علاقے پر قبضہ کر لیا۔ اس طرح جون 633 عیسوی کے آخر تک دجلہ اور فرات کا تمام درمیانی علاقہ ہیرا کی اس اسلامی ریاست کے زیر نگیں آ چکا تھا۔ ناظرین، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ خلیفۃ الرسول جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا پیغام پڑھ کر بے حد پریشان تھے۔
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں پیغام بھیجا تھا کہ جب تک ایاز بن غنم کا لشکر دومتا الجندل کی مہم سر کر کے تم سے نہیں آ ملتا، مدائن کی طرف پیش قدمی نہ کرنا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ علاقے کی صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے تھے۔ انہیں صاف نظر آ رہا تھا کہ اگر مدائن کو اس وقت یوں ہی چھوڑ دیا گیا تو صدیوں کی شہنشاہت کے زیر اثر رہنے والی وسیع علاقے پر پھیلی ان آبادیوں میں بغاوت پھوٹ پڑے گی، اور اتنے بڑے رقبہ پر پھیلنے والی بغاوت سے نمٹنا محال ہوگا۔ یہ حالات نہ صرف خود خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی فوج کے لیے انتہائی خطرناک ہوں گے، بلکہ ایاز بن غنم کا لشکر بھی سنگین خطرات میں آ جائے گا۔ ناظرین، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی پریشانی کی وجہ یہ تھی کہ ایک طرف تو خلیفۃ الرسول رضی اللہ تعالی عنہ کا حکم تھا جسے وہ نظر انداز نہیں کرنا چاہتے تھے، جبکہ دوسری طرف حالات مدائن کے خلاف فوری کارروائی کے حق میں تھے۔ تیسری طرف اس بات کا ذرا بھی امکان نظر نہیں آ رہا تھا کہ ایاز بن غنم جلد ہی دومتا الجندل کے خلاف کامیابی حاصل کر لیں گے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کچھ دیر گہری غور و فکر میں ڈوبے رہے، پھر ایک فیصلے پر پہنچ گئے۔ انہوں نے مجاہدین کو اپنے فیصلے سے آگاہ کرتے ہوئے کہا، خلافت مدینہ کا احترام اپنی جگہ مسلم ہے، مگر حالات ایسے ہیں کہ ہم ایاز بن غنم کی فوج کا انتظار نہیں کر سکتے۔ اللہ کی قسم، کسرا کی فوج ہم سے خائف ہے، دوسری طرف اہل مدائن تخت نشینی کے جھگڑوں میں پڑے ہیں۔ یہ صورتحال تقاضا کرتی ہے کہ دشمن کو طاقتور ہونے سے پہلے کچل دیا جائے۔ اسی وقت ایرانی فوج کی زیادہ تر نفری ریاست کے دو بڑے شہروں عین التمر اور الانبار میں تھی۔ عین التمر ہیرا کے قریب واقع تھا، جبکہ الانبار کا فاصلہ اس سے 2 گنا تھا۔ فرات کے کنارے واقع الانبار اہم ترین تجارتی شہر تھا، اس میں غلے کے بڑے بڑے ذخائر تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کا نام لے کر جون 633 عیسوی کے آخر میں تقریباً 9000 مجاہدین کے ساتھ مدائن کی طرف کوچ کیا۔ اس وقت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ خلافت مدینہ کا حکم مان کر مدائن کے خلاف کارروائی کا آغاز نہ کرتے تو علاقے میں مسلمانوں کی فتح شکست میں تبدیل ہو سکتی تھی، اور اس سے ایاز بن غنم کو بھی شدید نقصان پہنچنے کا خدشہ تھا۔ ناظرین، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے الانبار کو فتح کرنے کا فیصلہ کیا، جس تک پہنچنے کے لیے شیرزاد سے نمٹنا ضروری تھا۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ کوچ در کوچ کرتے ہوئے فرات کے کنارے واقع اس شہر کے نواح میں جا پہنچے۔ وہاں پہنچ کر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے حسب روایت کسرا اور مدائن کے حکام کو پیغامات بھیجوائے، جن میں کہا گیا تھا، نجات صرف مدینہ کی اطاعت میں ہے، قبول اسلام یا قبول جزیہ، دونوں میں سے ایک کا انتخاب کر لو، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ جواب نفی میں ملا۔ اس پر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے تیر اندازوں کے خصوصی دستے طلب کر لیے۔ ان تیر اندازوں کی خصوصیت یہ تھی کہ وہ جسمانی طور پر انتہائی مضبوط اور طاقتور تھے، اور بہت دور سے اپنے ہدف کو ٹھیک ٹھیک نشانہ بنانے میں جواب نہیں رکھتے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسے 1000 تیر اندازوں کو حکم دیا کہ وہ خندق کے قریب اس انداز میں جائیں جیسے خندق عبور کرنے یا جائزہ لیتے جا رہے ہوں، پھر یہاں سے اچانک اور بیک وقت فصیل کے محافظوں کی آنکھوں کو نشانہ بنائیں۔ پھر 1000 تیر انداز خندق کے پاس گئے، اور پیشتر اس کے کہ دشمن ان کی منشا سمجھ پاتا، 1000 تیر فصیل کی حفاظت پر معمور مجوسیوں کی آنکھوں میں اتر گئے۔ جب وہ چیخو پکار کرتے قلعے کے اندر گئے تو وہاں موجود لوگوں کے چہرے خوف اور دہشت سے پیلے پڑ گئے۔ خود شیرزاد اس قدر خوف زدہ ہوا کہ فوراً چند شرائط پر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو صلح کی پیشکش کر دی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے جواباً پیغام دیا کہ مفتو کو شرائط پیش کرنے کا کوئی حق نہیں۔ پھر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے خود خندق کا جائزہ لیا اور اس کا نسبتاً کم چوڑا حصہ منتخب کیا، پھر کمزور اور بیمار اونٹوں کو ذبح کر کے اس میں پھینکوا دیا۔ یوں خندق کا وہ حصہ بھر گیا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے خالد بن ولید اپنے مخصوص تیر اندازوں کے ساتھ اس انوکھے پل سے خندق عبور کر گئے۔ جب دشمن نے دیکھا کہ مسلمان تیروں کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے خندق عبور کر رہے ہیں تو ان کا رہا سہا حوصلہ بھی جواب دے گیا۔ وہ بھیڑ بکریوں کی طرح ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ مجوسی سپہ سالار نے فوج کے ایک حصے کو حکم دیا کہ وہ قلعہ سے نکل کر خندق عبور کرتے مسلمانوں کو روکے۔ قلعے کا دروازہ کھلتے دیکھ کر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے قلعہ سے باہر آتے شخص کو آڑے ہاتھوں لیا۔ خالد بن ولید کی زیر قیادت مسلمانوں نے ان مجوسی سپاہیوں کو دیکھتے ہی دیکھتے تہ تیغ کر دیا۔ دشمن کی لاشیں خندق میں پھینک دی گئیں، جس کے نتیجے میں اونٹوں سے بنا پل مزید چوڑا ہو گیا۔ قلعہ دار نے گھبرا کر قلعہ کا کھلا دروازہ فوراً بند کر دیا۔
नाज़रीन, किला बंद दुश्मन की हालत खौफ और दहशत के मारे खराब हो रही थी। अब वो फतह तो दूर की बात, लड़ाई कभी नहीं सोच रहे थे। उन्हें कोई फिक्र थी तो बस जान बचाने की। किला वालों की हालत अजीब व गरीब थी। एक तरफ शेरजाद परेशानी के आलम में टहल रहा था, दूसरी तरफ जख्मियों की आहो बुका और तीसरी तरफ हलाक होने वालों के अजीजो अकारिब का रोना एसाब का इम्तिहान ले रहा था। आखिर शेरजाद का हौसला जवाब दे गया। उसने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो से अमान की दरखास्त की। जनाब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, मैं शेरजाद को उसके खानदान और सिपाहियों के साथ इस तरह शहर से जाने की इजाजत देता हूं कि उनके पास घोड़ों के सिवा कुछ ना हो और वो हमारी फौज के सामने से गुजरें। नाज़रीन, जुलाई 633 ईस्वी की गर्म सुबह शेरजाद गर्दन झुकाए अपने अहले खाना और बची खुची फौज के साथ शहर छोड़ गया। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो मुजाहिदीन के साथ अल्लाह अकबर के नारे लगाते फातिहाना अंदाज में शहर में दाखिल हो गए। शहरियों ने मुसलमानों की इताअत कबूल कर ली। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो ने अपने नायब ज़बरकान बिन बदर को यहाँ का अमीर मुकर्रर किया और खुद ऐन अतमर की तरफ कूच कर गए। नाज़रीन, अयाज बिन गनम रजी अल्लाह तआला अन्हो दूमतुल जंदल की मुहिम में बुरी तरह फंसे हुए थे। उस शहर को जेर करने के लिए उनकी हर कोशिश नाकाम रही थी। आखिर तंग आकर अयाज बिन गनम रजी अल्लाह तआला अन्हो ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो को मदद के लिए पुकारा। जब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो को अयाज बिन गनम रजी अल्लाह तआला अन्हो का पैगाम मिला तो वो मदाइन पर हमले का सोच रहे थे, मगर अयाज रजी अल्लाह तआला अन्हो की मदद नागुज़ीर थी। कुछ देर सोच विचार के बाद हजरत खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो ने जवाब भेजा, अयाज जरा सब्र करो, तलवारें लहराते दस्ते बर्क रफ्तारी से तुम्हारी मदद के लिए पहुंच रहे हैं। फिर खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो ने अदीम को ऐन अतमर का अमीर बनाया और खुद मैज 6000 मुंतखब सवारों के साथ दूमतुल जंदल की तरफ कूच कर गए। अल्लाह के सिपाहियों का ये मुख्तसर सा लश्कर हवा से बातें करता हुआ सिर्फ 10 रोज में अकीदर बिन मालिक के सर पर पहुंच गया। नाज़रीन, ये वही अकीदर बिन मालिक था जिसने रसूल खुदा इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी अक्कड़ दिखाई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो जिंदा पकड़कर बारगाह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश कर चुके थे। उसी वक्त उसने अपने रवैये पर माजरत करके इताअत कबूल कर ली थी, मगर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद ये गुस्ताख फिर से मुसलमानों के खिलाफ हो गया था। दूमतुल जंदल में उस वक्त अकीदर बिन मालिक के लश्कर के अलावा बड़े बड़े ईसाई कबाइल और बुत परस्तों के जंगजू भी भारी तादाद में मौजूद थे। अकीदर बिन मालिक को जब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो की आमद का पता चला तो वो खौफजदा हो गया। उसने जूदी बिन रबिया और दीगर सलारों को मशवरा दिया कि खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो जंगी महारत में जवाब नहीं रखते और फतह हमेशा उनके कदम चूमती है, इसलिए मुनासिब यह है कि मुसलमानों से सुलह कर ली जाए। मगर जूदी और उसके दीगर सालारों का चूंकि कभी खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो से पाला नहीं पड़ा था, इसलिए वो जंग करने के लिए अड़े रहे। उनका कहना था कि खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो का मुख्तसर लश्कर तवील सफर के बाद यहां पहुंचा है, लिहाजा बहुत थका हुआ होगा, इसलिए उसे शिकस्त देना मुश्किल नहीं। नाज़रीन, यूं दूमतुल जंदल के बाहर मैदान सज गया। जूदी और वदिया खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो के मुकाबले पर आए, जबकि इब्ने हजरजान और इब्ने अल अहम अयाज बिन गनम रजी अल्लाह तआला अन्हो के खिलाफ मैदान में उतरे। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो को असल फिक्र मदाइन की थी, जहां वो काम अधूरा छोड़कर आए थे, इसलिए वो जल्द अज जल्द दूमतुल जंदल का किस्सा खत्म करना चाहते थे। खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो ने कुछ सवारों को अरब जाने वाले रास्ते पर मुतय्यन किया और अपने बच जाने वाले मुख्तसर से लश्कर के दोनों बाजुओं को फैलाकर दुश्मन पर हमला करने और टूट पड़ने का हुक्म दे दिया। साथ ही हुक्म दिया कि जूदी और वदिया को जिंदा गिरफ्तार किया जाए। खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो और आपके मुजाहिदीन के पास वक्त कम था, इसलिए उन्होंने दुश्मन पर इतनी शिद्दत और जारहियत के साथ हमला किया। दुश्मन जो खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो के लश्कर को तादाद में कम, थका हारा और आसान हदफ समझकर अपनी फतह को यकीनी समझ बैठा था, इस कहर अंगेज हमले की ताब न लाकर तिनकों की तरह बिखरने लगा। मुकाबला तो दूर की बात, उल्टा उन्हें जान के लाले पड़ गए। नाज़रीन, खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हो के हुक्म की तामील में जूदी और वदिया को जिंदा पकड़ लिया गया। जब ईसाई दस्तों ने अपने सरदारों का हशर देखा तो उन्हें आफियत इसी में नजर आई कि भागकर किले में पनाह ले लें। दूसरी तरफ अयाज बिन गनम दुश्मन से बरसरे पैकार थे। फरीकैन के दरमियान सख्त मुकाबला जारी था कि अकीदर ने इब्ने हजरजान और इब्ने अल अहम की मदद के लिए किला से ताजा दम फौजी दस्ते भिजवा दिए, जिससे दुश्मन का पल्ला भारी हो गया और अयाज बिन गनम रजी अल्लाह तआला अन्हो का लश्कर पसपा होने लगा। उस सूरत हाल में चाहिए तो यह था
کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ایاز بن غنم رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کو آتے، مگر وہ تو اس سارے منظر سے لا تعلق نظر آ رہے تھے۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے اس رویے پر ایاز بن غنم رضی اللہ تعالی عنہ پریشان اور دشمن حیران تھے۔ دشمن اب تک ایاز بن غنم کے لشکر کو دھکیلتے ہوئے کافی آگے بڑھ چکا تھا اور اس محاذ پر اسے اپنی فتح بالکل سامنے نظر آ رہی تھی، مگر اس وقت وہ ہوا جس کی کسی کو بھی توقع نہ تھی۔ اب دشمن اور دوست دونوں کو خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے لا تعلق کھڑے ہونے کی وجہ سمجھ آ چکی تھی، مگر اس وقت دشمن کو دیر ہو چکی تھی۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ اپنے سواروں کے ساتھ برق رفتاری سے حرکت میں آ کر دشمن کے عقب پر خوفناک حملہ کر چکے تھے۔ اب میدان جنگ کا نقشہ یوں تھا کہ عیسائی لشکر کے سامنے ایاز رضی اللہ تعالی عنہ کے سپاہی تھے اور پیچھے اور بازوؤں سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر نے اسے گھیر رکھا تھا۔ ناظرین، جب حضرت ایاز بن غنم رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے سپاہیوں کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی چال سمجھ آئی تو وہ اش اش کر اٹھے، ان کے ٹوٹے ہوئے حوصلے بلند ہوئے اور انہوں نے پلٹ کر دشمن پر ایسا زوردار حملہ کیا کہ دشمن گھبرا کر پیچھے بھاگا، مگر پیچھے کہاں بھاگتا، عقب میں تو خالد رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے مجاہدین کا قیامت خیز حملہ جاری تھا۔ ابن حضرجان اور ابن الایہم کو بچاؤ کی اور صورت شہرائے عرب کی طرف فرار میں نظر آئی، مگر انہیں کیا پتا تھا کہ وہاں تو خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے سپاہی کب سے ان کے منتظر تھے۔ دشمن چاروں طرف سے بری طرح گھر چکا تھا، ہر طرف موت ہی موت تھی۔ ابن حضرجان اور دیگر دشمن سرداروں اور سپاہیوں کی واحد امید قلعہ تھا۔ وہ قلعے کے دروازے تک پہنچنے کی جان توڑ کوشش کرنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے قلعے کے دروازے کے سامنے لاشوں کے ڈھیر لگ گئے۔ عیسائی لشکر کا بیشتر حصہ فنا کے گھاٹ اتر چکا تھا۔ قریب تھا کہ دشمن کے بچے کچے فوجی بھی مجاہدین کے ہاتھوں مارے جاتے۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک اور جنگی چال چلی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ یوں پسپا ہونے لگے جیسے دشمن کے بے پناہ دباؤ نے انہیں پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا ہو۔ یہ دیکھ کر عیسائیوں کے حوصلے بڑھ گئے اور انہیں قلعے کے دروازے تک پہنچنے کا امکان نظر آنے لگا۔ عیسائیوں نے اور زور لگایا، خالد رضی اللہ تعالی عنہ مزید پسپا ہو گئے۔ آخر دشمنوں کے لیے قلعے تک پہنچنے کا راستہ صاف ہو گیا۔ عقیدر جو قلعے کے ایک برج سے صورتحال پر نظر رکھے ہوئے تھا، اس نے فوراً قلعہ کا دروازہ کھولنے کا حکم دے دیا تاکہ اس کا بچہ کھچا لشکر قلعے میں آ سکے۔ پھر یوں ہوا کہ ابن حضرجان اور ابن الایہم نے زندگی کی تلاش میں اپنے سپاہیوں کے ساتھ قلعہ کا رخ کیا۔ ناظرین، اب خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مجاہدین کے ساتھ دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ دشمن آگے بھاگ رہا تھا اور خالد رضی اللہ تعالی عنہ اس کے پیچھے تھے۔ جب تک دشمن کو بات سمجھ میں آئی، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اپنے لشکر کے ساتھ قلعے میں داخل ہو چکے تھے۔ قلعے کے محافظوں کو یہ بھی پتہ نہ چلا کہ کب قیامت ان کے سروں پر پہنچ گئی۔ جب عقیدر اور اہل قلعہ کے ہوش ٹھکانے آئے تو شہر پر مسلمانوں کا قبضہ ہو چکا تھا۔ عقیدر کو اس کے تمام محافظوں اور سرداروں سمیت گرفتار کیا جا چکا تھا۔ جب عقیدر کو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے لایا گیا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے عقیدر، تو میرا نہیں، رسول خدا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مجرم ہے۔ تو نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بد عہدی کی، تجھے معافی نہیں مل سکتی۔ پھر آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار کے ایک ہی وار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ یہ اگست 633 عیسوی کا ایک خوشگوار دن تھا جب دومت الجندل، جسے دومتا الجندل اور دومت الجندل بھی کہا جاتا ہے، پر اسلامی پرچم لہرا دیا گیا۔ ناظرین، دومت الجندل کا قصہ نمٹانے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جس تیزی سے گئے تھے اسی تیزی سے واپس ہیرا لوٹ آئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی آخری عمر میں گوشہ نشینی اختیار کر لی تھی۔ عالم اسلام کے اس عظیم صحابی، مجاہد، سپہ سالار اور جرنیل کی تمام خواہشیں پوری ہوئیں، مگر ایک خواہش پوری نہ ہو سکی جو شہادت کی خواہش تھی۔ ساری عمر اسلام کے دشمنوں سے جہاد کرنے والے عظیم سپہ سالار نے ہر خطرے کا سامنا کیا مگر شہادت نہ ملی۔ ناظرین، آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میرے جسم پر کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر زخموں کے نشان نہ ہوں، مگر مجھے جہاد کرتے ہوئے شہادت نہ ملی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا لقب دیا تھا۔ پھر یہ اللہ کی تلوار کس طرح ٹوٹتی؟ ناظرین، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ 642 کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ناظرین، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات زندگی اور جنگی